أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الليل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشاه والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى والليل واو لام زبر واللام يا زبر لي والليل لام زيلي والليل إذا يغشى يا غين زبر يغشين كري زبر شاء يغشى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى تا زبر تا جيم لام زبر جل لام كري زبر لا تجلى وما خلق الذكر والأنثى واو لام زبر والهمزة نون پیش والأنثى كري زبر سا والأنثى إن سين عين زبر سعي زبر يا سعي كاف ميم پیش كم سعيكم لشتى لام زبر لا شين تا زبر شت تا كري زبر تا لشتى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى همزة عين زبر أعطى كري زبر طا أعطى واو تا زبر وتا زبر ته وتا خاف كري زبر خا वत्तक़ा अअता वत्तक़ा। ये ता की आवाज़ यहाँ पे नहीं निकालनी है, ता पढ़ना है, तो मोटा करके पढ़ा जाता है। ओके। वसद्दक़ बिलहुस्ना फसनुयस्सिरुहु फा ज़बर फा सीन ज़बर सा फसा नून पेश नु फसनु यासीन ज़बर यस सीन ज़ेर सी फसनुयस्सी रा पेश रू हा उल्टा पेश हूँ फसनुयस्सिरुहु लिलयुस्रा लाम लाम ज़ेर लिल यासीन पेश युस लिलयुस रा खड़ी ज़बर रा लिलयुस्रा फसनुयस्सिरुहु लिलयुस्रा وأما من بخل با زبر با خا زیر خی باخی لام زبر لا بخل واستغنى واو سين زبر واستغين زبر تغ واستغنون کھڑی زبر نا واستغنى وكذب بالحسنى फसनुयस्सिरुहु और ये फसनुयस्सिरु ये दोनों हरुफ सेम पढ़े जाएंगे। फसनुयस्सिरुहु लिलउस्रा
लाम लाम जे लिल आइन सीन पेश उस लिल उस रा खड़ी ज़बर रा लिल उसरा फसनुयस्सिरुहु लिल उसरा वमा युगनी अन्हु आइनुन ज़बर अन्हा पेश हो अन्हु मालुहु इज़ा तरद्दा ता ज़बर ता रा दाल ज़बर रद रद दाल खड़ी ज़बर दा तरद्दा मालुहु इज़ा तरद्दा إن علينا للهدى लाम लाम ज़बर लल हा पेश हु लल्हु दाल खड़ी ज़बर द लल्हुदा। इस सूरत के जो लास्ट में हरूफ है उनके सब के ऊपर खड़ी ज़बर है, ठीक है। लिल उसरा इज़ा तरद्दा इन्ना अलैना लल्हुदा। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। मैं वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दूंगी, तो आप सब मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को वॉच करें और मैं इंशाल्लाह डेली की अपनी वीडियो अपलोड कर दिया करूँगी। आप अपने बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक पढ़ाना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखना।